बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़िज़ सामीन किराम, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है आप खैर व आफियत से होंगे। मैं आप सबको अपने कुरान चैनल कुरान विद क़ारी अब्दुल जब्बार में खुश आमदीद कहता हूँ। टुडे आई विल इंट्रोड्यूस अबाउट इम्पोर्टेंट इंफॉर्मेशन ऑफ कुरान। आई वेलकम टू यू ऑल इन माई कुरान चैनल कुरान विद क़ारी अब्दुल जब्बार। आज का सबक नंबर हमारा 42 सबक नंबर 42 है, कुरान की अहम मालूमात के बारे में। कुरान मजीद के अंदर जो अहम मालूमात है, इंशाअल्लाह ताला मैं पूरी कोशिश करूंगा कि आज की वीडियो में, आज की क्लास में वो अहम मालूमात आपको दे सकूं जो आज तक आपको पता नहीं होगी। टुडे आई विल इंट्रोड्यूस अबाउट इम्पोर्टेंट इंफॉर्मेशन अबाउट कुरान। व्हाट इज़ मंजिल एंड व्हाट इज़ रुकू, व्हाट इज़ सुजूद। कुरान मजीद के अंदर मनाजिल क्या है, कुरान मजीद के अंदर सुजूद क्या है, कितने सुजूद हैं कुरान मजीद के अंदर, और आयात कितनी है कुरान मजीद के अंदर, हिज़्ब क्या है कुरान मजीद के अंदर, पारे कितने हैं कुरान मजीद के अंदर, सूरतें कितनी हैं। ये सारी मालूमात हासिल करने के लिए आप मेरा यूट्यूब चैनल कुरान विद क़ारी अब्दुल जब्बार को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को ऑन करें ताकि तमाम आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके। इस नियत से कि सवाब भी हासिल होगा और ये सदका जारिया भी होगा। तो आज आइए हम आगे चलते हैं कि कुरान मजीद की जो मालूमात है वो क्या है। आइए अब आगे चलते हैं। कुरान मजीद का मुख्तसर तारुफ, कुरान मजीद की लुग़वी माना और कुरान मजीद की इस्तिलाही माना क्या है। कुरान मजीद, ये कुरान जो लफ्ज़ है ये क़िराअत से मनक़ूल है, क़िराअत से निकला है, जिसके माना है सबसे ज़्यादा पढ़ी जाने वाली किताब। और इस्तिलाह में कुरान मजीद को कहते हैं कि नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम के ऊपर नाजिल की हुई किताब मसाहिफ के अंदर लिखी हुई है और बाकायदा बगैर किसी शक व शुबह के तवातुर के साथ ये कुरान मजीद जो है ना हम तक पहुंच रहा है, तवातुर के साथ, तसल्सल के साथ पहुंच रहा है। अब आगे चलते हैं। कुरान मजीद के और क्या नाम है। तकरीबन मेरी मालूमात के मुताबिक, मेरी नॉलेज के मुताबिक कुरान मजीद के टोटल जो नाम है वो 55 है, 55 नाम है कुरान मजीद के, जिनके अंदर सराहतन भी है, यानी सराहत के साथ बाकायदा कुरान मजीद का नाम लिया गया है, और कुछ नाम जो है किनायतन यानी इशारतन, सराहतन भी और किनायतन भी नाम। उनमें से चंद नाम मैं आपके सामने जिक्र कर देता हूँ। सबसे पहले अल किताब भी कुरान मजीद को कहा गया है, अन-नूर भी कहा गया है, अल हुदा भी कहा गया है कुरान मजीद को, और अहसनुल हदीस भी कहा गया है कुरान मजीद को, और इसी तरह शफा भी कहा गया है कुरान मजीद को, अर्रहमा भी कहा गया है कुरान मजीद को, अल वही भी कहा गया है कुरान मजीद को, अल हक भी कहा गया है। ये चंद नाम थे जो मैंने आपके सामने बयान किए, लेकिन टोटल नाम कुरान मजीद के जो है वो बशमूल कुरान एक 55 टाइम्स आया है, जिसमें किनातन भी और इसमें सराहतन भी नाम। कुरान मजीद के अंदर टोटल रुकू की तादाद 540 और आयत की तादाद 6666, रुकू 540 और वर्सेस 6666। कुरान मजीद के अंदर टोटल सुजूद की तादाद है 14, लेकिन इसके अंदर सूरह हज जो है, हज के अंदर 2 सुजूद पाए जाते हैं। सुजूद यानी सजदे तिलावत, जहां पर आयत आती है और सजदे तिलावत, वहां पर रुक कर फिर सजदा किया जाता है। सूरह हज के अंदर 2 सजदे हैं। एक आया है आखिर में, या अय्युहल्लज़ीना आमनू रकऊ वस्जुदू वअबुदू वफ़अलुल खैर लअल्लकुम तुफ़्लिहून, एक ये आयत है। लेकिन इसके अंदर इमाम शाफी रहमतुल्लाह अलैह कहते हैं कि उनके नज़दीक ये दोनों सजदे होंगे, पहला भी और दूसरा भी, तो उसके मुताबिक 15 सुजूद है। लेकिन इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह के नज़दीक टोटल 14 सुजूद हैं कुरान मजीद के अंदर, यानी सजदे तिलावत। ये सजदा वो कहते हैं कि चूंकि यहाँ पर रुकू और सुजूद, या अय्युहल्लज़ीना आमनू रकऊ वस्जुदू, दोनों का जिक्र है। जब दोनों का कंबाइन जिक्र हो तो इससे मुराद या नमाज है, तो लिहाजा ये सजदा नहीं किया जाएगा। तो उनके नज़दीक टोटल कुरान मजीद के अंदर 14 सुजूद हैं। और इसी तरह कुरान मजीद के अंदर जो कुरान मजीद की जो आखिरी वही है, वही के एतबार से सूरह माइदा आयत नंबर 3, अल यौम अकमलतु लकुम दीनकुम व अतममतु अलैकुम निअमती व रदीतु लकुमुल इस्लाम दीना। कुरान मजीद के जो सूरह, कुरान मजीद की वही के एतबार से जो आखिरी मकाम वो मैदान अरफात था। कुरान मजीद की वो सूरह जो शफा है और मुकम्मल दुआ है वो सूरतुल फातिहा है। सूरह यासीन को कुरान मजीद का दिल कहा जाता है। सूरह रहमान को जीनतुल कुरान और उरूसुल का कुरान कहा जाता है, यानी कुरान मजीद की खूबसूरत और कुरान मजीद की दुल्हन। लफ्ज़ अल्लाह कुरान मजीद में 2697 मरतबा आया है।
قرآن مجید کا نزولی زمانہ، نزول کے اعتبار سے یعنی کتنے دوران قرآن مجید نازل ہوا، کتنے عرصے میں، 22 سال 2 مہینے اور 22 دن۔ بر صغیر میں قرآن مجید کا سب سے پہلا فارسی ترجمہ جو کیا گیا وہ شاہ ولی اللہ رحمۃ اللہ علیہ نے کیا، اور قرآن مجید کا بر صغیر کے اندر سب سے پہلا جو اردو ترجمہ کیا وہ شاہ رفیع الدین رحمۃ اللہ علیہ اور شاہ عبد القادر نے کیا۔ جامع القرآن حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور ترجمان القرآن حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ قرآن پاک میں کس شخص کا نام لے کر اس کی بربادی کا اور اس کی بیوی کی بربادی کا ذکر کیا گیا ہے؟ ابو لہب کا۔ سورہ لہب کے اندر ابو لہب اور اس کی بیوی ام جمیلہ، ان دونوں کا باقاعدہ نام لے کر، ان کا ابو لہب کا نام لے کر ذکر کیا گیا ہے کہ ان کی بربادی ہے، ان کی ہلاکت ہے۔ قرآن مجید کے اندر شرک ایسا گناہ ہے جو ناقابل معافی ہے، اور قرآن مجید کے اندر نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا محمد نام 4 بار آیا ہے۔ پہلی مرتبہ سورہ آل عمران آیت نمبر 144 144 وَمَا مُحَمَّدٌ إِلَّا رَسُولٌ۔ سورہ احزاب آیت نمبر 40 مَا كَانَ مُحَمَّدٌ أَبَا أَحَدٍ مِّن رِّجَالِكُمْ وَلَٰكِن رَّسُولَ اللَّهِ وَخَاتَمَ النَّبِيِّينَ۔ اور اسی طرح سورہ محمد کے اندر آیت نمبر 2 وَالَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ وَآمَنُوا بِمَا نُزِّلَ عَلَى مُحَمَّدٍ وَهُوَ الْحَقُّ، اور سورہ الفتح لاسٹ آیت نمبر 29 محمد الرسول اللہ والذین معه اشداء علی الکفار۔ قرآن کی وہ سورہ جو بغیر بسم اللہ سے شروع ہوتی ہے، سورۃ التوبہ، اس کو سورۃ البراء بھی کہتے ہیں۔ قرآن مجید کی وہ سورہ جس میں 2 مرتبہ بسم اللہ ہے، سورۃ النمل۔ اور مکے میں قرآن مجید کے سب سے پہلے جو کاتب وحی تھے وہ حضرت شرجیل بن حسنہ، اور مدینے میں جو کاتب وحی تھے وہ ابی بن کعب رضی اللہ تعالی عنہ۔ قرآن مجید کی سب سے پہلے خاتون جو حافظہ ہے وہ حفصہ بنت عمر رضی اللہ تعالی عنہ۔ قرآن مجید میں جس حکیم کا ذکر ہوا ہے وہ حکیم لقمان، سورہ لقمان آیت نمبر 13 وَإِذْ قَالَ لُقْمَانُ لِابْنِهِ وَإِذْ قَالَ لُقْمَانُ لِابْنِهِ وَهُوَ يَعِظُهُ يَا بُنَيَّ۔ یہ آیت نمبر 13 یہ حکیم لقمان کا اس میں ذکر ہوا ہے، یہ سورہ لقمان ہے۔ قرآن مجید میں 1/3 حصہ، قرآن کا 1/3 حصہ سورہ اخلاص کو کہا گیا ہے، اور قرآن مجید کا جو موضوع ہے وہ انسان ہے۔ قرآن مجید میں جس پتھر کا ذکر ہے وہ پتھر یاقوت ہے، اور قرآن مجید میں جن کفار کا نام سے ذکر ہے، نمرود، فرعون، قارون، حامان اور ابو لہب۔ قرآن مجید میں سب سے پہلے جس نبی کا ذکر ہے حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام۔ قرآن مجید میں سب سے زیادہ جس نبی کا ذکر آیا ہے حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام۔ قرآن مجید میں جس صحابی کا ذکر ہے وہ زید بن حارث رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ سورۃ الاحزاب آیت نمبر 36 فَلَمَّا قَضَى زَيْدٌ مِّنْهَا۔ قرآن مجید میں جس سورت کو باب القرآن کہا گیا ہے وہ سورۃ الفاتحہ ہے۔ قرآن مجید کے اندر جن آسمان کتابوں کا ذکر ہوا ہے اس میں زبور، توریت اور انجیل۔ قرآن مجید جو جس رات میں نازل ہوا اسے لیلۃ القدر کہتے ہیں۔ قرآن مجید جس مہینے میں نازل ہوا اسے ماہ رمضان کہتے ہیں۔ یہ قرآن مجید کے حوالے سے اہم معلومات جو میں نے آپ تک پہنچائی۔ اگر یہ ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہے اور اس طرح کی معلومات آپ سننا چاہتے ہیں، دیکھنا چاہتے ہیں اور حاصل کرنا چاہتے ہیں، اس ویڈیو کو آپ شیئر کریں، سبسکرائب کریں اور دوسروں تک اس کو پہنچائیں تاکہ صدقہ جاری بھی ہو اور سب تک یہ اہم معلومات پہنچ سکے۔ اس امید کے ساتھ اجازت چاہتا ہوں کہ پھر اگلی کلاس میں انشاءاللہ آپ سے ملوں گا۔ اللہ حافظ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ لرن قرآن with قاری عبد الجبار، دلکش تلاوت اور تجوید کے اصولوں کے ساتھ قرآن مجید کو سیکھنے کے لیے قاری عبد الجبار کے آفیشیل یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں۔